बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ लोगों को गलत फहमी है या खुश फहमी है कि पाकिस्तान में पार्लियामेंट बड़ी मज़बूत है, बड़ी ताकतवर है। कुछ लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान में यानी काबीना ये बड़ी ताकतवर है, बड़ी मज़बूत है, जो चाहे वो कर सकती है। और कुछ लोगों का ये ख्याल है कि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा ताकतवर एक अदारा है, वो जब चाहे किसी हुकूमत को घर भिजवा सकता है, जिसको चाहे इक़्तिदार में ला सकता है। लेकिन ये सब गलत है। पाकिस्तान में ना तो काबीना, ना पार्लियामेंट और ना ही कोई दूसरा अदारा मज़बूत है। इसमें कोई शक नहीं कि इक़्तिदार आला सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के पास है और अल्लाह ताला ही ताकत का सरचश्मा, ताकत का महवर, ताकत का मरकज़ है। लेकिन कोई तो अल्लाह ताला के बाद भी है। जैसा कि हमने 3 निशानदेहियाँ की हैं कि इनमें से कोई भी ताकतवर और मज़बूत नहीं है अल्लाह के बाद भी। पाकिस्तान में अल्लाह के बाद अगर कोई ताकतवर अदारा है तो वो फिर अदलिया है, यकीनी तौर पर वो अदलिया है। आप जो भी कह लें कि कौन कितना ताकतवर है, लेकिन अदलिया से ज़्यादा कोई भी पाकिस्तान में ताकतवर नहीं है। आज एक छोटी सी झलक नज़र आई है, अदलिया के ताकतवर होने की छोटी सी झलक नज़र आई है। ये झलक दिखाई है बाबर सत्तार साहब ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ये जज हैं, इनकी तरफ से शहरयार अफरीदी को रिहा करने का हुक्म दिया गया था। लेकिन एक गिरफ़्तारी, दूसरी गिरफ़्तारी, गिरफ़्तारी दर गिरफ़्तारी उनकी होती रही। ज़मानतों के बावजूद उनको गिरफ़्तार किया जाता रहा। बाबर सत्तार साहब की तरफ से भी उनको रिहा किया गया, लेकिन MPO के तहत फिर उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। इस पर बाबर सत्तार साहब ने इंतज़ामिया को लाइन हाज़िर कर लिया। उनकी तरफ से आज ज़ाब्ते की कार्रवाई पूरी करते हुए DC इस्लामाबाद इरफान नवाज़ मेमन और SSP इस्लामाबाद जमील ज़फ़र को तौहीन अदालत की फ़र्द जुर्म इन पर आयद कर दी गई है। इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि कौन कितना ज़्यादा ताकतवर है। अगर वो लोग इतने ही ज़्यादा ताकतवर हैं जो गिरफ़्तारी पर गिरफ़्तारी करवा रहे थे ज़मानतों के बाद भी, तो वो फिर शहरयार अफरीदी को गिरफ़्तार करवा लेते। उधर चौधरी परवेज़ इलाही को ज़मानत के बावजूद भी, रिहाई के हुक्म के बावजूद भी गिरफ़्तार कर लिया गया। वहाँ पे जजेस कमज़ोरी दिखा रहे हैं। इधर लाहौर में भी ऐसा ही कुछ हो रहा है और भी बहुत सी अदालतों में ऐसा कुछ हो रहा है। लेकिन जब अदालत और जज ज़मीर के मुताबिक, कानून के मुताबिक फ़ैसले करने पर तुल जाएं तो उनका फिर कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जैसा कि बाबर सत्तार साहब हैं, ये भी अपनी जगह पर हकीकत है कि कुछ जज साहबान दुबक जाते हैं, खौफज़दा हो जाते हैं। जो कुछ उनको कहा जाता है ताकतवरों की तरफ से वही फ़ैसले कर देते हैं, वो भी हमारे सामने है। लेकिन कुछ जज साहिबान डट जाते हैं, जैसा कि हमने जिक्र किया बाबर सत्तार। इसी तरह अली मोहम्मद ख़ान को भी पेशावर के एक जज की तरफ से रिहा करने का हुक्म दिया गया, उनको भी दोबारा गिरफ़्तार किया गया। जज साहब ने सख्त हुक्म सुनाया तो फिर अली मोहम्मद ख़ान को रिहा करते ही बनी। इस तरह के जज साहिबान डट जाते हैं। और ऐसे जज साहिबान भी पाकिस्तान में मौजूद हैं जो अल्लाह ताला की अनायत की हुई ताकत को गलत तौर पर इस्तेमाल करते हैं। उनमें खौफ खुदा भी नहीं रहता। इस तरह से वो रौनत में आ जाते हैं, फ़रौनियत में आ जाते हैं। ऐसे कई जज साहिबान हमारे सामने हैं, लोअर कोर्ट्स में भी हैं, हाई कोर्ट्स में भी हैं और सुप्रीम कोर्ट में भी आपको नज़र आएंगे। उनकी एक उम्दा मिसाल जनाब अमर फ़ारूक साहब हैं, जो ज़ाब्ते की, कानून की, आइन की धज्जियाँ उड़ाते हुए किसी के लिए इंसाफ की राह में बहुत बड़ी रुकावट बने हुए। अदलिया वक्ती तौर पर कमज़ोर नज़र आ सकती है, लेकिन सिक्का राजुल वक्त इसी का ही चलता है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल जनरल परवेज़ मुशर्रफ की है। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अदलिया पर शब खून मारा था। 3 नवंबर 2007 को एमरजेंसी लगाई थी। उसी वक्त अदलिया की तरफ से परवेज़ मुशर्रफ के फ़ैसले को कलअदब करार दिया गया। लेकिन परवेज़ मुशर्रफ ताकत में थे, सदर थे, उन्होंने जजों को घरों में नज़रबंद कर दिया। लेकिन जब फिर अदलिया ताकत में आई तो वही परवेज़ मुशर्रफ, जिनको उसी अदलिया ने, उन्हीं जजों ने सज़ाए मौत सुना दी थी। इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि किसी लम्हे पर, किसी मौके पर कमज़ोर नज़र आने वाली अदलिया किसी भी वक्त कितनी ज़्यादा ताकतवर हो सकती है। और नाज़रीन, उस अदलिया का वो फ़ैसला पाकिस्तान में हमेशा के लिए मार्शल लॉ के दरवाज़े बंद कर गया। पाकिस्तान में कभी मार्शल लॉ नहीं लगेगा। क्योंकि हम जजों की बात कर रहे हैं,
لاہور ہائی کورٹ کے 11 ججوں پر حکومت کی طرف سے، نگران حکومت کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ بہت بڑی نوازش کی گئی ہے، ان کو 361 ملین روپے کا قرضہ دیا گیا ہے، ہر ایک جج کو 3 کروڑ روپے کا قرضہ دیا گیا ہے۔ ان ججوں کی طرف سے کہا گیا تھا کہ ہم اپنے گھر تعمیر کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے انہوں نے قرض کی درخواست دی جو منظور کر لی گئی۔ ہر جج کو 3 کروڑ روپے مل گیا ہے اور ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ بیسک تنخواہ میں سے 2.5 لاکھ روپے فی مہینہ کٹوتی کر لی جائے۔ کچھ جج صاحبان ایسے بھی ہیں کہ اسی دوران جب وہ قرض ادا کر رہے ہوں گے 11 سال میں یہ کٹوتی ہونی، اور کوئی جج صاحبان ایسے بھی ہیں جنہوں نے اس سے پہلے ہی ریٹائر ہو جانا ہے، تو کیا ان کی تنخواہوں سے یہ پیسے منہا کیے جائیں گے؟ اس پر کچھ دوستوں کی طرف سے وی لاگ بھی کیا گیا ہے کہ پینشن سے آخر کون پیسے کٹواتا ہے، اور کیا جج کی اتنی پینشن بھی ہوگی کہ 2.5 لاکھ روپے وہ پینشن میں سے ادا کر سکے؟ 2.5 لاکھ کیا ان کی پینشن بھی ہوگی؟ تو اس حوالے سے صحیح صورتحال یہ ہے کہ ایک جج صاحب کی 8 لاکھ سے زیادہ پینشن ہوتی ہے، 12-13 لاکھ روپے ان کی تنخواہ ہوتی ہے، اس کے علاوہ بھی ان کی مراعات ہوتی ہیں، بالکل وہ 2.5 لاکھ روپیہ کٹوا سکتے ہیں۔ تو باقی یہاں تک یہ بات ہے کہ کیا ان ججوں کو اتنی زیادہ رقم ادھار میں دے دینی چاہیے تھی مکان بنانے کے لیے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل دے دینی چاہیے تھی۔ ان کو ضرورت ہے، انہوں نے اپلیکیشن دی اور ان کا یہ رائٹ بنتا ہے کہ ان کو یہ قرض دیا جائے۔ اگر کسی اور محکمے میں کوئی بندہ ہے تو اس کو بھی جتنا اس کا رائٹ ہے اتنا قرضہ اس کو مل جاتا ہے، ججوں کو بھی اگر قرضہ ملتا ہے تو اس میں برا ہی کیا ہے۔ اور پھر اگر آپ ان ججوں کو قرضہ نہیں دیتے تو پھر ان کے سامنے کئی راستے آ سکتے ہیں۔ پاکستان میں سارے کے سارے جج بے ضمیر نہیں ہے، سارے کے سارے جج باضمیر نہیں ہے، سارے کے سارے جج رشوت نہیں لیتے، اور سارے کے سارے جج رشوت سے خود کو پاک بھی نہیں رکھ پاتے۔ تو کیا ان کو یہ راستہ دکھا دیا جائے؟ آپ کو مکان بنانے کے لیے یا کسی بچے اور بچی کی شادی کرنی ہے، حکومت قرض نہیں دیتی تو پھر آپ دوسرا راستہ اختیار کر لیں، اور ایک جج اگر چاہے تو 3 کروڑ روپیہ ایک کیس میں کما سکتا ہے۔ ایک چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر حکومت کی طرف سے، جو بھی حکومت ہے، نگران حکومت ہے یا کوئی سیاسی حکومت ہوتی، اگر ججوں کو 3 کروڑ روپیہ قرضہ دیا گیا ہے اور وہ رقم منہا کرانے پر بھی تیار ہیں، ان کی ریٹائرمنٹ آ جاتی ہے، یہ ایسے جج ہو سکتے ہیں جو 2 نمبری نہیں کرنا چاہتے۔ اگر یہ 2 نمبری نہیں کرنا چاہتے تو پھر امید بلکہ یقین یہی رکھنا چاہیے کہ اگر یہ ریٹائر ہو جاتے ہیں تو یہ ایک ایک پیسہ قومی خزانے میں جمع کرا دیں گے۔ آج پاکستان میں ڈالر کی بہت زیادہ شارٹیج ہے، وہ کیسے پوری کی جا سکتی ہے؟ ماہرین سوچ رہے ہیں۔ اس حوالے سے ہمارے پاس ایک آزمودہ نسخہ ہے۔ لاہور میں ایک شخص جعلی ڈالروں کا کاروبار کرتا تھا، وہ ڈالر کہیں سے خریدتا نہیں تھا بلکہ خود ڈالر وہ چھاپتا تھا، مارکیٹ میں لے جاتا تھا۔ ایک بار ایسا ہوا کہ وہ پکڑا گیا۔ جب وہ پکڑا گیا تو پولیس نے اس کی بڑی چھترول کی۔ وہ جو ڈالر اسے پکڑے گئے تھے وہ امریکی سفارت خانے میں بھیجے گئے۔ چند دن کے بعد وہاں سے یہ خبر آئی کہ یہ جعلی ڈالر نہیں ہے، یہ اصل ڈالر ہے۔ اس پر پولیس کی طرف سے بٹ صاحب کو لمبا لٹا لیا گیا اور کہا گیا کہ ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے، ہمیں کیوں نہیں بتایا کہ تم اتنے بڑے ماہر ہو۔ اور اس کے بعد جب ان کو رہا کر دیا گیا تو انہوں نے ڈالر چھاپنے سے توبہ کر لی، انہوں نے اپنا پریس لگا لیا، وہاں پہ وہ غیر ملکی کتابیں جو پاکستان میں آیا کرتی تھیں اس طریقے سے وہ چھاپا کرتے تھے، شائع کیا کرتے تھے، نقل اصل سے بھی بہتر لگتی تھی۔ تو ایسا بندہ اگر آپ کو مل جائے ڈالر چھاپنے والا تو پھر برا کیا ہے۔ وہ بٹ صاحب جو جعلی ڈالر چھاپا کرتے تھے، کچھ عرصہ ہوا ان کا انتقال ہو گیا۔ بہرحال آپ کوئی ایسا بندہ ڈھونڈ سکتے ہیں۔ وہ کس طرح سے ڈالر چھاپا کرتے تھے، کس طرح سے پکڑے گئے، وہ پوری تفصیل ہم انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔